इंशाअल्लाह ताला एक 2-3 महीने के अंदर ये ब्रिज का काम मुकम्मल हो जाएगा। अख्तरुल ईमान साहब ने करीब 250 करोड़ की लागत के ब्रिज के काम की मंजूरी करवाई है और इंशाअल्लाह ताला वो काम जल्दी से जल्द शुरू होगा। पिछले 5 साल में अख्तरुल ईमान साहब ने अमूर में 800 करोड़ के काम मुकम्मल करवाए और जिसमें से बहुत से काम शुरू हो चुके हैं, बहुत से काम शुरू होना है। तो मैं आपको ये रिपोर्ट कार्ड देने के लिए आया हूँ जो अख्तरुल ईमान साहब के वजह से जो विधायक यहाँ पर अमूर की विधानसभा में आया है, बल्कि ये अख्तरुल ईमान बिहार की विधानसभा में अकेले खड़े होकर सीमांचल, अमूर, वैसा, किशनगंज, कोचा दामन, बहादुरपुर, बहादुरगंज और तमाम इलाकों के गरीब और मजलूम आवाम की आवाज बनकर आपके मसाइल की तर्जुमानी अख्तरुल ईमान बिहार के विधानसभा में कर रहे हैं। जो 5-5, 6-6 मरतबा के विधायक थे, उन्होंने 25-30 साल में काम नहीं किया, जो सिर्फ 5 साल में अख्तरुल ईमान ने उन कामों को शुरू करा दिया। मैं आपसे दोबारा अपील करने आया हूँ कि आज आपको जिस तरह आपने पिछली बार अख्तरुल ईमान साहब को कामयाब करके सीमांचल में आपने जहाँ पर मुसलमानों की सियासी क़यादत को मजबूत किया, आज हम पहले से ज्यादा इस बात की जरूरत है कि अख्तरुल ईमान को हम दोबारा बिहार की विधानसभा में बुलाएं, न सिर्फ बल्कि सीमांचल के लिए, बल्कि बिहार के गरीब और मजलूम आवाम के लिए। और जो मद्दे मुकाबले जो पार्टी आ रही है, बताइए वो इस बात को मानने को भी तैयार नहीं है कि सीमांचल एक पसमानदा इलाका है। वो इस बात को कबूल करने के लिए तैयार नहीं है कि मुसलमानों की सियासी क़यादत हो सकती है। आज आप देखते हैं कि किस तरीके से कोशिशें की जा रही है कि आपकी आवाज़ को दबाया जाए। मैं आपसे अपील कर रहा हूँ कि आप मुतहदा तौर पर अपने के कोर्ट का सही इस्तेमाल करिए, बटन छाप पर बटन दबाइए, अपने बटन छाप पर बटन दबाइए, अपनी सियासी क़यादत को मजबूत करिए, बटन छाप पर बटन दबाइए और उन लोगों को हराइए जो 5-5 मरतबा इलेक्शन जीत कर उस पार्टी को हराइए जिसने कभी भी अमूर में कुछ काम नहीं किया। आप बटन छाप का साथ दीजिए ताकि सीमांचल की लड़ाई को हम जारी रख सकें। बटन छाप पर बटन दबा कर वोट दीजिए ताकि बिहार की विधानसभा में पूरे गरीब मुसलमानों से इंसाफ हो सके। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, ये सीमांचल की सरजमीन है। सीमांचल नाम देने से दूसरी पार्टी के लोग कतराते थे, आज मजलिस ने उनको मजबूर कर दिया। मोदी आता है तो सीमांचल कहना पड़ता है, तेजस्वी आता है तो सीमांचल कहना पड़ता है, कांग्रेस के कायदीन आते हैं तो सीमांचल कहना पड़ता है। ये सीमांचल के इंसाफ की लड़ाई, आपकी सियासी क़यादत को मजबूत करने की लड़ाई। मैं आपसे अपील कर रहा हूँ कि हमको और यहाँ पर विकास के काम करवाना है, हमको भ्रष्टाचार को खत्म करना है और बीजेपी के बढ़ते हुए कदमों को रोकने के लिए अख्तरुल ईमान ने लालू प्रसाद यादव को खत लिखा, तेजस्वी यादव को खत लिखकर कहा कि आइए हमारा साथ दीजिए, हम नहीं चाहते कि बिहार में बीजेपी का मुख्यमंत्री बने। अख्तरुल ईमान ने लेटर में लिखा कि हमको 6 सीट दीजिए, 5 तो हम जीत चुके हैं, मगर ये भी लिखा कि अख्तरुल ईमान ने कहा कि अगर तेजस्वी को सत्ता मिलती है तो हमको मंत्री का पोस्ट नहीं चाहिए, हमको सीमांचल में एक सीमांचल डेवलपमेंट काउंसिल बनाइए ताकि सीमांचल की जनता को इंसाफ मिल सके। सीमांचल में पुल बनाइए, सीमांचल में एम्स को बनाइए, सीमांचल में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का जो कैंपस है उसको बनाइए। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, हमारा लड़ाई यही रही कि सीमांचल में चाय की खेती को उसकी कीमत मिले, मक्के की कीमत की मिले। ये तमाम चीजें मजलिस कोशिश कर रही है। तो मैं आपसे अपील करने आया हूँ कि दोबारा 5 साल के लिए अख्तरुल ईमान को आपका नुमाइंदा बनाकर बिहार की विधानसभा में भिजाइए। क्या आप लोग अख्तरुल ईमान को वोट देंगे? बटन छाप पर बटन दबाएंगे, अपने इत्तेहाद का मुजाहरा करेंगे। आप
اتحاد کا مظاہرہ یہ ہے کہ پولنگ بوتھ کو جا کر پتنگ چھاپ پر بٹن دبانا ہے تو دبائیں گے، سیمانچل کو انصاف دلائیں گے، بی جے پی کو ہرائیں گے، ان غداروں کو ہرائیں گے جو ہمارے سارے اس کو لوٹ کر لے کر گئے۔ بہت بہت شکریہ۔ سیمانچل زندہ باد، مجلس اتحاد المسلمین زندہ باد، اختر الایمان زندہ باد۔ اور یہاں پر آپ کو بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ بی جے پی نے، نتیش کمار نے، چراغ پاسوان نے، کشواہا صاحب نے مل کر ایک ملک کے لیے کالا قانون بنایا جس کو وقف ترمیمی قانون کہا جاتا ہے۔ اس قانون کے ذریعے مودی بہار کے مسجدوں کو چھیننا چاہتے ہیں، درگاہوں اور خانقاہوں کو ویران کرنا چاہتے ہیں، نعوذ باللہ، عیدگاہ کی زمین کو لینا چاہتے ہیں، قبرستان کی زمین کو لینا چاہتے ہیں۔ میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں، اس کالے قانون کے خلاف بھی آپ کو جواب دینا پڑے گا۔ آپ کو بتانا پڑے گا کہ ہم اپنی مسجد کا سودا نہیں کر سکتے، ہم وقف کی جائیداد پر کوئی کمپرومائز نہیں کر سکتے۔ مودی سیمانچل کو آ کر سیمانچل کی عوام کو بدنام کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہاں پر گھسپیٹیاں ہیں۔ ہم مودی کو، امت شاہ کو، نتیش کمار کو بتا رہے ہیں کہ سیمانچل میں کوئی گھسپیٹی نہیں ہے۔ یہ سیمانچل ایک غیور ہندوستانی عوام کی ایک جگہ ہے۔ اگر دوبارہ مودی بدنام کرنے کی کوشش کریں گے تو ہم اس کا جواب پتنگ چھاپ پر بٹن دبا کر دیں گے۔ سیمانچل کی جنتا اس بات کو ہرگز ماننے کو تیار نہیں ہے کہ آپ آ کر یہاں پر سیمانچل کی جنتا کو بدنام کریں۔ ہم اس کے مذمت کرتے ہیں، کنڈیم کرتے ہیں، اور آپ کو بتا رہے ہیں کہ پورے ملک میں نریندر مودی کی سرکار نے ایک نفرت کا ماحول پیدا کر دیا۔ بلڈوزر استعمال ہوتے ہیں گھروں پر، بلڈوزر استعمال ہوتے ہیں مدرسوں کے اوپر، قانون بنایا جاتا ہے اس طریقے سے کہ ہماری شناخت کو کمزور کیا جائے۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، ملک کے حالات کو بھی سامنے رکھیے۔ بھارت کی پارلیمنٹ میں جب یہ کالا وقف کا قانون لایا گیا تھا، میں نے اس کالے قانون کی دھجیاں اڑائی، سنویدھان کا اور تمام قانون کو سامنے رکھ کر میں نے مودی امت شاہ کی اس دلیل کو جھوٹا ثابت کیا کہ وقف کی جائیداد، اور میں نے بی جے پی نتیش کمار کے ایم پیز کے سامنے یہ کہا کہ وقف کا قانون، تم جس کا مالک اللہ ہے، تم یہ ہم سے چھین کر اپنے آپ کو مالک بنانا چاہتے ہو، اور میں نے کہہ کر اس قانون کو پھاڑ کر پارلیمنٹ میں پھینک دیا۔ ہم اس طرح کے قانون کو نہیں مانتے جو ہمارے مساجد کو چھیننا چاہتا ہے۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، متحد رہیے۔ اتحاد کا مطلب یہ ہے کہ صرف جلسے میں نعرے لگا کر نہیں چلے جانا، بلکہ اتحاد اور محبت کا مظاہرہ ہم کو پولنگ بوتھ میں جا کر پہلے سے زیادہ بھاری اکثریت سے اختر الایمان کو آپ کو کامیاب کرنا ہے۔ پتنگ چھاپ پر اور لگائیے اور میرے ساتھ نعرہ لگائیے، نعرے تکبیر، نعرے تکبیر۔ السلام علیکم۔